अब आप लोगों को एक नए कोड के ज़रिए हुकूमत की तरफ से सपोर्ट किया जाएगा। और इसके साथ एक और गुड न्यूज़ आ चुकी है। अब 5 किस्म के ऐसे घराने जिनको पैसे मिलने का कोई चांस भी नहीं था, उनको भी हुकूमत की तरफ से आहल कर दिया गया है। अब ये 5 घराने हुकूमत से बराह रास्त अपनी इमदाद वसूल कर सकते हैं। और इसमें सिर्फ 3 कैटेगरी के ऐसे घराने हैं जिनके पैसे बंद किए गए हैं, जिनको अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिल सकेंगे। लेकिन बाकी तमाम ख़ानदानों को अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रेगुलर बेनिफिशरी बना दिया जाएगा और उनको रेगुलर हुकूमत किस्तें फराम करेगी। कोई भी किस्त आप लोगों की शार्ट नहीं होगी। और इस बात की जो तस्दीक है वो यहाँ पर वज़ीर आज़म की जानिब से भी की गई है और ये वाज़ेह हदायत जारी की गई हैं, जो भी हकदार है उस तक हक पहुँचाया जाए और इस काम को जल्द से जल्द तकमील तक पहुँचाया जाए। तो ऐसे घराने जिनको अभी तक ये पैसे नहीं मिल सके, 13,500 रुपये की किस्त नहीं मिल सकी या 10,000 रुपये नहीं मिल सका या 15,000 के प्रोग्राम में आहल नहीं हो सके, वो इस वीडियो को मुकम्मल देखें। मैं आपको मुकम्मल तरीक़ेकार बता दूंगा। उसके बाद इंशाल्लाह इन तमाम प्रोग्राम्स में आप शामिल भी होंगे और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रेगुलर जो किस्त है वो भी आप लोग लेंगे। और साथ में जो शार्ट कोड है वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा, जिससे इंशाल्लाह आप लोगों को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से हटकर इमदाद दी जाएगी। और हमारा ये दावा है, जो मालूमात हमारे पास आती हैं उनकी हम तस्दीक करते हैं और उसके बाद आप लोगों के साथ शेयर की जाती है। तो यहाँ पर आप लोगों से रिक्वेस्ट भी है, चैनल पर नए हैं तो ऑन स्किल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के बटन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक भी करें। अपने रिश्तेदारों तक और अपने अजीज़ों तक, आपके प्यारों तक ये पैगाम लाजमी पहुँचना चाहिए कि हुकूमत की तरफ से अब इस तरह से आप लोगों को इमदाद दी जा रही है, ताकि उनका वक्त ज़ाया होने से बचाया जाए और उनको फिल फॉर अगर वो हकदार हैं उनको इमदाद पहुंचाई जाए। और हुकूमत की तरफ से जो ऐलान किया गया है ये आप लोगों को यहाँ पर मैं बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ पर फ़ायदा हो सके। और अगर एक घर का भी फ़ायदा होगा तो ये हमारे लिए सदका जारिया बन जाएगा। और हमारी ये कोशिश रहेगी और इंशाल्लाह ये कोशिश करते भी रहेंगे कि आप लोगों को ऑथेंटिक और दुरुस्त मालूमात बर वक्त और सबसे पहले पहुँचाए, ताकि आप लोग इन प्रोग्राम से फ़ायदा उठा सकें। हुकूमत की जो भी नई स्कीम आ रही होती है या कोई पॉलिसी आती है तो सबसे पहले हम ये कोशिश करते हैं आप लोगों तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो या नई स्कीम हो, सबसे पहले आपको आगाह रखा जाए और वहाँ पर आपको पैसे लेने का जो तरीक़ेकार है वो भी बताया जाए और अप्लाई का तरीक़ेकार भी बताया जाए। यानी कि अप्लाई से लेकर इमदाद लेने तक मुकम्मल प्रोसेस आप लोगों को समझाया जाए। बस आज की वीडियो में थोड़ी सी आपने तवज्जो करनी है, थोड़ा सा आपने गौर फिक्र करना है और उसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों को यहाँ पर इन प्रोग्राम्स में आहल भी किया जाएगा और आप लोगों को पैसे भी मिल जाएंगे। यहाँ पर हुकूमत ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू लाखों घरानों को आहल करना है और इसके लिए तकरीबन 3 करोड़ से ज़ायद घरानों ने अप्लाई किया था। अब 3 करोड़ आप देख लें कितनी बड़ी तादाद बनती है। और इतने घरानों ने अप्लाई किया और उसके बाद यहाँ पर हुकूमत ने छांटी की, देखा कि यहाँ पर हमने लोगों को निकालना है, कौन कौन से घराने हैं जिनको यहाँ पर हम निकालें। तो बहुत बड़ी तादाद में ऐसे घराने हैं जिनको यहाँ पर हुकूमत ने इस प्रोग्राम से बाहर कर दिया, जो कि अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हकदार नहीं रहेंगे, जिनको अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिल सकेंगे। और बाकी जो घराने हैं वो इसमें आहल भी हैं, जो मैं आपको 5 किस्म के घराने बताने वाला हूँ और उनको हुकूमत की तरफ से पैसे दिए जाएंगे। आपने भी ये 5 काम नहीं करने। अगर आपने ये 5 काम नहीं किए ना तो आप भी इसी प्रोग्राम का हिस्सा होंगे और आपको हुकूमत की तरफ से यहाँ पर 13,500 रुपये की रकम भी दी जाएगी और इसके साथ 10,000 रुपये के प्रोग्राम में भी आप लोगों को शामिल किया जाएगा। और इसके साथ ऐसे घराने जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से 5,000 रुपये, मरीम नवाज़ की जानिब से 10,000 रुपये दिए गए, वो नहीं ले सके, तो उनके लिए एक अच्छी खबर आ चुकी है। उनको 10,000 रुपये अब हुकूमत की तरफ से दिया जाएगा और इसके लिए अलग हुकूमत ने जो कोड है वो जारी कर दिया है। हुकूमत की तरफ से अगर आपको 8171 से मैसेज आता है तो इसका मतलब ये है कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हकदार हैं और आपको हुकूमत की तरफ से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में पैसे लेने का कहा गया है। तो वो घराने अब करीबी रिटेलर शॉप पे जाके या कैंप साइट पर जाकर 13,500 रुपये की जो किस्त है वो हासिल करेंगे। बाकी जो घराने हैं जिनको हुकूमत की तरफ से इस कैटेगरी से बाहर किया है उनको ये मैसेज नहीं आएगा। और इसके अलावा 8070 जो कोड है, इससे अगर आपको कोई मैसेज आता है तो इसका मतलब है आप 10,000 रुपये के लिए आहल है।
آپ کو 10,000 روپے حکومت کی طرف سے دیا جائے گا۔ آپ قومی شناختی کارڈ نمبر دکھا کر کوڈ یہاں پر بتا کر جو ہے 10,000 روپے وصول کریں گے۔ اور یہ میسیج کن گھرانوں کو آئے گا یہ بھی آج کی اس ویڈیو میں بتائیں گے، لیکن 5 قسم کے ایسے گھرانے جو یہ غلطی نہیں کر رہے ان کو حکومت کی طرف سے اب آہل کیا گیا اور ان کے یہاں پر پیسے حکومت نے جاری کرنا شروع کر دیے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی بتاتا چلوں کہ جو سرکاری ملازمین تھے، حکومت نے اب یہ اٹل فیصلہ کر لیا ہے سرکاری ملازمین کے لیے کہ اگر ان کا گریڈ 4 ہے، یعنی کہ درجہ چہارم کے ملازمین ہیں، وہ تو اس پروگرام میں شامل ہوں گے، ان کو حکومت یہاں پر امداد دے گی۔ لیکن جو گھرانے گریڈ 4 سے زیادہ درجہ رکھتے ہیں اور زیادہ پی ایچ اسکیل رکھتے ہیں تو ان کو حکومت کی طرف سے جو پے اسکیل رکھتے ہیں ان کو حکومت کی طرف سے نکال دیا جائے گا، وہ اب اس پروگرام کا حصہ نہیں ہوں گے۔ اور یہ اٹل فیصلہ ہو گیا ہے کیونکہ بڑی تعداد میں سرکاری ملازمین، سرکاری افسر یہاں پر نوازے جا رہے تھے اور ان کو یہاں پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے دڑا دڑ مل رہے تھے۔ تو اب حکومت نے اس کو مزید سختی سے دیکھا ہے اور جو لوگ یہاں پر پیسے لے رہے تھے ان کو یہ سمجھے پیسے لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، ان کو حکومت نوٹس بھی دیتی ہے جو سرکاری افسر ہے، اور ان کو 32A کا چلان فارم بھی دیتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ یہ بینک میں جا کر واپس بھریں، یعنی کہ ان سے یہ قسطیں واپس لی جا رہی ہیں۔ جو لوگ حقدار نہیں ہیں، جو لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں دھکے سے شامل ہوئے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ آپ ابھی بھی موقع ہے اپنا نام کٹوا لیں، آپ ہٹ جائیں اس پروگرام سے اگر آپ حقدار نہیں ہیں، کیونکہ یہ غریب اور مستحق افراد کے لیے پروگرام شروع کیا گیا ہے، صاحب استطاعت رکھنے والے اس کے قابل نہیں ہیں۔ تو ایسے گھرانے اگر اس پروگرام سے نہیں نکلتے تو پھر زبردستی نکالا جائے گا، پھر آپ کا زیادہ نقصان ہوگا، پھر آپ کو جو پہلے پیمنٹیں لی ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو واپس کرنا پڑے گی۔ تو یہ چیز آپ نے لازمی نوٹ کرنی ہے۔ اور اس کے بعد دوسری جو چیز، جن گھرانوں نے ابھی 2025 2024 ان ایئر کے اندر ٹیکس پے کیا ہے، ٹیکس پیئر اگر آپ ہیں اور ٹیکس دے رہے ہیں تو آپ بھی اس پروگرام کا حصہ نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاں پر مخیر حضرات میں آپ کا نام شامل کر لیا جاتا ہے اور آپ کو اس پالیسی کے تحت اس پروگرام میں نہیں رکھا جاتا۔ اس کے بعد آتی ہے تیسری پالیسی۔ تیسری پالیسی یہ ہے کہ جن گھرانوں نے بینک کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ کی رقم رکھے ہوئے 1 سال ہو گیا ہے، وہ اب اس پروگرام کا حصہ نہیں رہے، ان کو اس پروگرام سے اب نکالا جائے گا، اور کچھ خاندانوں کو پہلے نکال دیا ہے۔ اس کے بعد پالیسی آتی ہے 4۔ اب اس پالیسی میں جن گھرانوں نے پلاٹ یا مکان یا زمین خریدی ہے اور اس کی مالیت 1 لاکھ سے زیادہ ہے، وہ اب اس پروگرام کا حصہ نہیں رہے، ان کو اس پروگرام سے نکال دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ایسے گھرانے نمبر 5 جو پالیسی ہے اس کو ایکٹیو کر دیا ہے۔ جو گھرانے یہاں پر کار، بس، ٹرک، ٹریکٹر، 8 ویلر، ویگن یا اس طرح کی کوئی بھی بڑی جو چیز ہے وہ بائی کر رہے ہیں یا انہوں نے بائی کر لی ہے، وہ بھی اب اس پروگرام کا حصہ نہیں ہے۔ جو ڈرائیور حضرات ہیں ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا، وہ ایز اے ملازم کام کر رہے ہیں، ان کو اس پروگرام میں رکھا جائے گا، لیکن باقی جو گھرانے ہیں ان کو یہاں پر نکال دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی حکومت نے یہ پالیسی بھی رکھی ہے، اگر آپ موٹر سائیکل خریدتے ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، رکشہ لیتے ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ یہ آپ روزی کمانے کے لیے لیتے ہیں یا بیسک ضرورت پورا کرنے کے لیے لیتے ہیں، تو ایسے گھرانوں کو یہاں پر شامل کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ 2 قسم کے باقی جو گھرانے ہیں جو میں نے اسی کیٹیگری میں بتایا کہ زمین خریدنا یا اس طرح کے ٹیکس پیئر وغیرہ جو افراد ہیں، یہ بے نظیر کی انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ باقی جو اسکیمیں ہیں ان سے بھی فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے، ان میں بھی ان لوگوں کو نہیں شامل کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ایک اور اچھی خبر کہ حکومت نے جن لوگوں کو 10,000 روپے دیا تھا، اگر ان کا کسی بھی وجہ سے 10,000 روپے رک گیا پنجاب کی سطح پر، تو ان کے لیے حکومت نے 80-70 جو کوڈ ہے یہ بحال کر دیا ہے،
ان کو 80-70 سے میسج بھیجا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے نادرا بھی گئے آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا، کہیں سے بھی آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو آپ کو حکومت کی طرف سے اگر آپ حقدار ہیں تو 10,000 روپے کا جو میسج ہے وہ فارورڈ کیا جائے گا، اور اس میسج میں ایک کوڈ درج کیا جائے گا جو کہ آپ کی پیمنٹ کے حوالے سے ہوگا، یہ آپ نے کسی اور کے ساتھ شیئر نہیں کرنا۔ تو وہ کوڈ آپ جا کر ریٹیلر شاپ فالو کو دیں گے اور CNIC دیں گے، وہ آپ کو وہاں سے 10,000 روپے دے دیں گے۔ تو اس طرح سے آپ لوگوں کی حکومت کی طرف سے اس مرتبہ امداد کی جا رہی ہے۔